अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। बहुत दिनों बाद आज आपका भाई पॉडकास्ट बना रहे हैं विद आवर क्लाइंट एंड आई थिंक आफ्टर ऑलमोस्ट 2 वीक्स या 3 वीक्स, क्योंकि मेरे बहुत से क्लाइंट्स को वीज़ा अप्रूव हुआ है लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला था इन ऑर्डर टू शेयर देयर एक्सपीरियंस कि उनकी जर्नी कैसी रही, क्या क्या उन्होंने स्टेप्स लिए विच विल ऑब्वियसली हेल्प अदर स्टूडेंट्स जो अप्लाई करना चाहते हैं या हु आर प्लानिंग टू हैव their own consultancy with us। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए। टुडे आई हैव अफरसियाब विद मी और हम जूम सेशन ले रहे हैं क्योंकि ये बंदा आ रहा है जुलाई में एंड देन आफ्टर जुलाई ही इज गोना बी हियर। यू गाइस विल हैव आइडिया कि हमारा कैसे एक्सपीरियंस रहा, इसका स्पेशली कैसे एक्सपीरियंस लगा। लेकिन बिफोर स्टार्टिंग द पॉडकास्ट में सिर्फ ये कहूँगा कि जो मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ था वो बहुत अच्छा रहा क्योंकि ही वॉज वन ऑफ माई बेस्ट क्लाइंट इन टर्म्स ऑफ नॉट डिस्टर्बिंग मी। क्योंकि बहुत से क्लाइंट ऐसे होते हैं कि भाई वो आपको हफ्ते में 3-4 बार मैसेज करते या दिन में 3-4 दफा मैसेज करते कि भाई प्रोग्रेस का क्या बना, प्रोसेस का क्या बना। इसने मुझे सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स दिए थे और इसने मुझसे राब्ता किए तकरीबन आफ्टर 2 months कि इसका I-20 आ गया, सब कुछ आ गया। फिर इसने मुझसे पूछा कि भाई अब नेक्स्ट स्टेप क्या है। अब शुरू होते हैं अफरसियाब। सलाम वालेकुम, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। वी विल कंटिन्यू द सेशन इन उर्दू ताकि हमारे जो उर्दू स्पीकर्स है उन सबको ये समझ आ जाए, ठीक है? इस तरह सही है। वालेकुम अस्सलाम शान भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक। शान भाई, मेरा ताल्लुक मर्दान तखबई से है पर मैं बेसिकली एबटाबाद में रहता हूँ और मेरी एजुकेशन एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर से है। अच्छा, तो एजुकेशन आपने एडवर्ड्स कॉलेज से किया? जबरदस्त जी। एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर से। एफएससी या ओ ए लेवल्स आपने किया था? नहीं, एफएससी मैंने किया। एफएससी। और क्या परसेंटेज आया था? मेरा 76% मार्क्स थे एफएससी में, जो ए ग्रेड बनता। कंप्यूटर साइंस फील्ड थी मेरी। कंप्यूटर साइंस, ओके। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशंस टू यू कि आपका वीजा अप्रूव हुआ और वेरी अभी आप आए नहीं हो अमेरिका। आई थिंक विल बी कमिंग इन जुलाई, राइट? इंशाल्लाह जुलाई में आ रहे हो। तो भाई फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें ये स्टोरी बताया कि आपका प्लान कैसे बना अमेरिका के लिए, लाइक ये सोच आपका कहाँ से आया? शायान भाई, प्लान तो इस तरह बना कि ये बस एडवर्ड्स कॉलेज में हम होते थे हॉस्टल में, तो वहाँ पर प्लान इस तरह बना कि आपके व्लॉग्स देखते थे वहाँ पर। अच्छा। यानी मेरे मोबाइल में जितने भी आपके अभी भी रिसेंटली जितने व्लॉग्स आ रहे हैं, आप घूमने फिरने गए, तो मैंने आपको फॉलो वहाँ से किया था। यानी 2 साल तो मैंने एडवर्ड्स कॉलेज में आपके व्लॉग्स देखे। तो 2022 में, तो 21 से मैं आपके मेरे ख्याल में व्लॉग्स देख रहा हूँ जो बिल्कुल आप स्टार्ट से अपलोड कर रहे हैं। ओह अच्छा। तो मतलब सारी कहानी स्टार्ट होगी मेरे व्लॉगिंग से। एक्चुअली मैं पार्ट टाइम व्लॉगिंग करता हूँ, मतलब मैं वो रेगुलर व्लॉगर नहीं हूँ कि जो डेली व्लॉगिंग करे। ऑल तो मुझे बहुत लोग कहते हैं कि डेली व्लॉगिंग करो, लेकिन आई कैन नॉट डू दैट। और इसी व्लॉगिंग की वजह से आपने अपना प्रोसेस स्टार्ट किया हुआ। तो सिर्फ आप देखते थे या आपके कोई और दोस्त भी थे? नहीं, मेरे साथ मेरे और दोस्त भी देख रहे थे पर उन्होंने अप्लाई नहीं किया। मैंने अच्छा, उन्होंने अप्लाई नहीं किया। और आप यू आर द फर्स्ट वन इन योर फैमिली? आप सबसे बड़े फैमिली में जिसने अप्लाई किया था? जी, मैंने पहला बंदा हूँ जिसने पहला बंदा पूरे फैमिली में? फुल फैमिली में। अभी मेरे जो दोस्त हैं जो डिफरेंट कंट्रीज में, उनको मैंने बोला था कि अप्लाई करें यूएस का मेरे साथ, और उनके जहन में यही था कि तकरीबन पाकिस्तान से 100% चांसेस रिजेक्टेड। इस वजह से उन्होंने अप्लाई नहीं किया था कि वीज़ा नहीं लगेगा, पर उनको ये पता नहीं था कि एक प्रोसेस होता है, उस तरीके से आप तैयारी करेंगे तो इंशाल्लाह आपको लग जाएगा। चलो, आई मीन दे कैन सी योर वीडियो राइट नाउ। अगर वो ये मेरे यूट्यूब चैनल को फॉलो करते तो दिस विल बी ऑन माई यूट्यूब चैनल। तो सबसे पहले आई पर्सनली वॉन्ट यू टू शेयर योर एक्सपीरियंस। प्रोसेस तो चले आपका स्टार्ट हुआ हमारे साथ वीडियोस से, ठीक है? वीडियोस आपने देखे, वहाँ से प्रोसेस स्टार्ट हुआ। उसके बाद कैसा रहा आपका प्रोसेस हमारे साथ? व्हाट थिंग्स यू पर्सनली फेल्ट कि वी डिड गुड, एंड देन आपने अपनी इंटरव्यू किस तरह क्रैक की, क्या आपका एक्सपीरियंस रहा? इफ़ यू कैन शेयर एवरीथिंग विद अस ताकि मैं और लोगों को बता सकूं और आप वो बातें भी शेयर करें जिससे आपको पर्सनली हेल्प हुआ कि विच यू थिंक वर द टर्निंग पॉइंट्स फॉर यू। देखें शायन भाई, सबसे पहले वो 1-to-1 कॉल जो थी वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट थी। उसने बहुत ज्यादा फायदा किया कि आपने एक ब्रीफ दे दिए। अच्छा, आपने मेरे साथ पहले 1-on-1 कॉल किया था? आई डोंट रिमेम्बर। अच्छा, नहीं, पहले
مجھے تو یاد ہے کیونکہ بہت امپورٹنٹ کال تھی آپ کے ٹھیک ہے. اس میں کافی باتیں شیئر ہوئی تھی. اچھا تو ہماری پہلی کال ہوئی. آئی ڈو ناٹ ریمبر کیونکہ میں بہت کال سیشنز لیتا ہوں. امریکہ میں بہت زیادہ ایکسپینس آتے ہیں, 1 کروڑ سے زیادہ کراس ہو جاتے, اور البتہ ہوتا بھی ہے کیونکہ اگر آپ بڑی یونیورسٹیز میں پڑھیں گے تو لازمی بات ہے کہ آپ کا ایکسپینس زیادہ آئے گا, پر جس طرح آپ پروسیس کرتے ہیں اس طرح جب آپ نے سمجھایا تو کافی ہیلپ فل ہوا وہ جو 1-to-1 کال ہے. جی تو اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کی جو ٹیم ہے انہوں نے کافی زیادہ ہیلپ آؤٹ کی, یعنی اگر کوئی بھی کوشچنز ہوتے تھے تو ایزیلی آپ ان سے پوچھ تو بھائی بالکل ٹھیک, بالکل. فرسٹ آف آل تو بہت سے اسٹوڈنٹس جو مطلب نارمل بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں ان کا یہ مت ہے کہ بھائی امریکہ پروسیس کے لیے کم از کم 1 کروڑ روپے چاہیے, کم از کم 50 لاکھ 1 کروڑ یہ آپ کو چاہیے. لیکن اس طرح ریئلٹی میں نہیں ہے, کیونکہ پروسیس کے لیے نہ تو بھائی آئی پرسنلی وڈ سے کہ آپ کو تقریباً $4,000 سے $5,000 چاہیے ان آرڈر ٹو گو فار امریکہ. اور آج کل $4,000 سے $5,000 اگر آپ اپنے آپ کے اوپر خرچ کرتے دیٹ از دا موسٹ لویسٹ کاسٹ, کیونکہ بندہ اس میں دبئی بھی چلا جاتا ہے, ناٹ امریکہ. تو اس طرح آپ کا کچھ ہوا, آپ کا ویزا اپروو ہوا ہے, ابھی تک آپ نے کوئی فیس نہیں دیا ہے ٹو دا یونیورسٹی, رائٹ. دوسری بات یہ کہ بہت سے اسٹوڈنٹ اس میں اسٹک ہوتے ہیں کہ بھائی ان کا جب ویزا اپروو ہوتا ہے سو دے گو اسٹریٹ ٹو دا یونیورسٹی, جس میں اوبیسلی پھر ان کو $15,000-20,000 فیس دینی پڑتی ہے. لیکن آپ کا کیس, آپ کا بھی ویزا اپروو ہوا اینڈ یور ٹرانسفر از انڈر پروسیس, تو آپ سیدھا کمیونٹی کالج آئیں گے جہاں پہ تقریباً فیس ہوتا ہے $3,000 سے $4,000 ایز آئی پریویسلی ٹولڈ یو. تو ایک تو آپ کو یہ فائدہ ہوا. اب جو ہمارے پاکستان میں بندے غلطی کرتے ہیں دیٹ از لائک اسٹوڈنٹ کو ایڈمٹ کرتے ہیں یونیورسٹی میں, اسٹوڈنٹ کا ویزا لگتا ہے بھائی, پھر اسٹوڈنٹ جانے یونیورسٹی جانے اور ان کا فیس جانے, کیونکہ ایجنٹ کا کنسلٹنٹ کا کام ہوا, اب اسٹوڈنٹ کا سارا کام ہے. لیکن یوزولی امریکہ میں دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ یو ہیو ٹو ڈو از کہ فرسٹ آف آل آپ نے یونیورسٹی سے بات کرنی ہے کہ بھائی میں آ رہا ہوں, میں نے آپ کو جب آؤں گا تبھی میں نے آپ کو پیسے دینے, پاکستان سے آپ کو پیسے نہیں پے کرنے, کیونکہ موسٹ آف دا ٹائمس آپ نے اپنے دوست کی کہانی مجھے سنائی, ایک دوست جو آپ کو تھا پاکستان سے جو اپروو ہوا ہے, تو ہی ٹولڈ می کہ اس نے ایڈوانس میں کتنا پیمنٹ دیا ہے, 11 لاکھ ایک دیا تھا, پھر اس کے بعد اس نے 59 لاکھ دوسرا دیا تھا, تقریباً 70 لاکھ بائی 70 لاکھ اس نے بیفور ارائیول دیا ہے یونیورسٹی کو اپنی فیس کے لیے. اب 70 لاکھ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, بیکاز دیر آر سرٹن اسٹیپس یو کین ٹیک ایز اے اسٹوڈنٹ جو آپ کو پیسے بچا سکتا ہے. ابھی تک میرے خیال سے آپ کا 1% بھی اتنا نہیں لگا ہوگا کہ جتنا 70 لاکھ لگا ہے. پہلے مانتے بھی نہیں تھے کہ یار آپ ڈنکی پہ جا رہے ہیں, ڈنکی پہ جا رہے نہیں یار, ایکچولی اٹس پاسبل, اٹس آئی ٹولڈ یو کہ سارا کام ہوتا ہے ایکسپیرینس کا. اب ہم جب ایز اسٹوڈنٹ آئے تھے ہمیں بھی کسی نے نہیں سمجھایا تھا کہ ہمارا کیا ایکسپیرینس رہا. اب ہم گریجویٹ ہوئے, مجھے اپنے ایکسپیرینس ملا, سب کچھ مجھے خود ملے, اینڈ دین آئی واز لائک جب میرا اپنا ایکسپیرینس ہوا تو ناؤ آئی نو دا ویز ہاؤ ٹو سیو منی. اور اسی طرح آئی ہیلپ موسٹ آف دا اسٹوڈنٹ کہ ان کے پیسے بھی بچ جائے. جس طرح اس نے بتایا کہ بھائی اس کے ایک دوست نے 70 لاکھ دیے ہیں, تو اوبیسلی اب یہ آئے گا فیس دے گا, اور جب فیس دے گا وہ بھی کمیونٹی کالج کا دے گا. تو یہ چلو ایک اچھا ہمارا ایکسپیرینس ہوا, اور اس سے اور اسٹوڈنٹس کو بھی ہیلپ ہو جائے گا کہ کس طرح وہ اپنے پیسے بچا سکتے ہیں. اب دوسرا ایکسپیرینس جب ہمارا انٹرویو سیشن تھا بیفور یور انٹرویو, کل میرے خیال سے آپ کے انٹرویو کو صرف ایک دن بچا تھا, تو اس میں ہم نے جو کویسچنز پریپریشن کیا تھا اس نے آپ کو کیسے ہیلپ آؤٹ کیا؟ دیکھیں شایان بھائی, تقریباً میں نے 30 to 40 کوسچنز لکھے تھے تقریباً پیج پہ, اور اس میں سے آپ نے تقریباً 10 to 15 کوسچنز جو آپ نے تیار کروائے تھے, تو اس میں میرے وہ جو 40 to 50 کوسچنز جو میں نے پریپیئر کرنے تھے اس کے سارے آنسرز کور ہو رہے تھے. ٹھیک ہے, تو اگر یقین مانیں کہ اس 10 to 15 کوسچنز نے مجھے بہت زیادہ ہیلپ کی. زیادہ تر کوسچنز جو آپ نے تیار کروائے تھے وہ وہاں سے انہوں نے پوچھے. بالکل, اس میں آپ کے کیس میں یہ شیئر کروں گا کہ بھائی یہ جو اسٹوڈنٹ ہے ہم نے صرف ایک یونیورسٹی میں اپلائی کیے تھے, صرف ایک. موسٹ آف دا اسٹوڈنٹس یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں 10 یونیورسٹیز چاہیے, 12 یونیورسٹیز چاہیے, 5 یونیورسٹیز چاہیے. یہ بندہ ہے میرے ساتھ آج لائیو, اس سے پوچھے ہم نے صرف ایک یونیورسٹی میں اپلائی کیا, بیکاز مجھے پتا تھا کہ اس کے اسٹیٹس جو ہے پچھلے لاسٹ 6 منتھس کے اس کا ویزا ریشو از ابو 90%. اور پھر اس سے یہ کویشچن بھی کیا گیا کہ آپ نے
कितने यूनिवर्सिटीज में अप्लाई किया? दिस वाज आस्क्ड फ्रॉम यू, कि आपसे पूछा गया था ये क्वेश्चन? जी जी शान भाई, ये मेरे से पूछा भी गया था कि आपने कितनी यूनिवर्सिटीज में अप्लाई किया था. तो अभी तो फिलहाल मुझे इस यूनिवर्सिटीज के नाम याद नहीं. मैंने 4 to 5 यूनिवर्सिटीज के नाम उस टाइम याद किए हुए थे जो आपने प्रिपेयर करवाए थे. तो यूजुअली दिस इज अ वेरी स्मार्ट क्वेश्चन जो कि आपसे पूछा जाएगा कि कितने यूनिवर्सिटीज, बट इट इज नॉट नेसेसरी कि भाई आप सारे यूनिवर्सिटीज 10-15 यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करें, बिकॉज यू नीड टू वर्क स्मार्ट. इसने एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया, लेकिन हमने आंसर इस तरह प्रिपेयर किया था कि ऑफिसर को पता भी नहीं चला कि हमने एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया है, और साथ में इसने ऑफिसर को कन्विंस भी कर लिया. टोटली डजंट मैटर कि आपने एक में अप्लाई किया है या 10 में अप्लाई किया है. इफ यू हैव कन्विंसिंग पावर एंड अ सेटिस्फाइंग आंसर, यू कैन गेट द वीजा. इसके अलावा जब आपके इंटरव्यू सेशन स्टार्ट हुआ तो आपसे क्या क्वेश्चंस किए गए थे? शान भाई, मेनली क्वेश्चंस जो थे स्टार्ट में कि व्हाई दिस यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट था जो आपने प्रिपेयर करवाया था कि व्हाई दिस यूनिवर्सिटी. यस, व्हाई दिस यूनिवर्सिटी. ये तो मस्त, ये तो वाजिब है भाई. जब आप एम्बेसी में जाएंगे ये क्वेश्चन वाजिब है, व्हाई हैव यू चूज दिस यूनिवर्सिटी. और इसमें आपको एक प्रॉपर आंसर चाहिए कि ये यूनिवर्सिटी क्यों, भाई दूसरी यूनिवर्सिटी में आप क्यों नहीं गए. अगर आपके साथ आंसर है तो आप कमेंट्स में लिखे. आई विल शेयर माई आंसर, लेकिन आप अपना आंसर भी कमेंट्स में हमारे साथ शेयर करें कि व्हाई हैव यू चूज दिस यूनिवर्सिटी. आपने क्या बताया? तो आपने बहुत अच्छा यानी इसका आंसर प्रिपेयर करवाया था कि वन ऑफ माय बेस्ट फ्रेंड, हिज कजन इज स्टडीइंग इन दिस यूनिवर्सिटी, तो वो ही विल बी अ हेल्पिंग हैंड फॉर मी इन माय फ्यूचर स्टडीज. ये आपने फुल बाकायदा. जी जी, आई रिमेम्बर बिल्कुल इसका आंसर. तो वो बहुत ज्यादा जब फिर उसको दोबारा एक जगह पर मैंने मेंशन किया था, उसको हाईलाइट किया था. वो एक क्वेश्चन आया था उसमें मैंने हाईलाइट किया था कि ये क्वेश्चन उसको दोबारा हाईलाइट हो गया कि भाई ये बंदा ठीक बंदा है, ये सही आंसर्स दे रहे हैं. बिल्कुल सही बात है. मोस्ट ऑफ द पीपल थिंक कि हमारे साथ स्ट्रॉन्ग डॉक्यूमेंट्स होंगे, बैंक स्टेटमेंट होगा, प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स होंगे, हमारा वीजा लग जाएगा. लेकिन अमेरिका के लिए भाई ये केस नहीं है, क्योंकि अमेरिका के लिए आपको कम्युनिकेशन पावर चाहिए, कन्विंसिंग पावर चाहिए. डॉक्यूमेंट्स वो देखते भी नहीं है. मतलब यू नीड टू सेटिस्फाई द वीजा ऑफिसर विद योर आंसर कि आई एम अ जेन्युइन स्टूडेंट एंड माई ओनली इंटेंशन इज कि मैं स्टडीज के लिए जा रहा हूं और वापस आऊंगा पाकिस्तान. दिस शुड बी योर मेन फोकस. डॉक्यूमेंट्स अगर आपके साथ 5 करोड़ का भी स्टेटमेंट है, इट डजंट मैटर अनलेस एंड अंटिल यू कैन नॉट कम्युनिकेट विद द ऑफिसर. शायन भाई, जिस तरह आप बात बोल रहे हैं ना कि बैंक स्टेटमेंट, वहाँ पर बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स इस तरह थे जो बहुत ज्यादा बैंक स्टेटमेंट थे जिनके पास, और उनकी इंग्लिश फ्लुएंसी भी मेरे से ज्यादा अच्छी थी, पर मेरे सामने उनके वीजा इंटरव्यूज रिफ्यूज हो रहे थे क्योंकि उनके आंसर्स, एक तो रोबोटिक आंसर, जिसको रोबोटिक आंसर्स दे रहे थे, रट्टा मार के आए हुए. जी जी, आई अंडरस्टैंड. वो उनके वीजा कैंसिल हो रहे थे. ये आपने बहुत अच्छा पॉइंट मेंशन किया. मतलब यू सो के स्टूडेंट्स वर गिविंग रोबोटिक आंसर. रोबोटिक आंसर ये होते हैं कि भाई बस आप रट्टा करके आते हैं एंड फर आप वीजा ऑफिसर को बस लगे रहते हो. ऑफिसर wants to hear a story. You need to come with a smart answer कि जिसमें आप एक प्रॉपर कन्विंसिंग आंसर उसको दे कि या मेरा क्लोज फैमिली फ्रेंड या मेरा किसी कॉलेज से कोई स्टूडेंट प्रीवियसली हु गॉट ग्रेजुएटेड. एंड पर्सनली आई हैव दिस एग्जांपल्स अ लॉट ऑफ, क्योंकि हमारे प्रीवियसली जो हमारे सीनियर्स है, काफी सीनियर्स यहाँ से ग्रेजुएट हुए हैं एंड आई सी देयर फ्यूचर इन अ वेरी गुड प्लेस राइट नाउ. और है भी उनका जॉब बहुत अच्छे जगह पर. सो ऑब्वियसली यू कैन यूज देयर एग्जांपल कि हमारे जो बड़े थे वो यहाँ से ग्रेजुएट हुए हैं. अगर आपके साथ उनकी डेटा नहीं है, यू शुड फाइंड अ पर्सन जो ग्रेजुएट हुआ है और फिर आप उनका एग्जांपल भी दे सकते हो. सो दिस इज अ वेरी गुड आंसर कि रोबोटिक आंसर्स भाई एम्बेसी में नहीं चलते. एम्बेसी में आपकी नेचुरल आंसर चलते जो आप खुद अपने ज़हन से बनाते, एंड दैट इज वेयर यू रिप्रेजेंट योरसेल्फ. बिल्कुल शान भाई, और इसमें एक चीज एक और ऐड करना चाहूंगा. वहाँ पर मेरे से एक गलती हुई थी जो मैंने वहाँ पर रियल स्टेट का सब्जेक्ट में बोल दिया था. अच्छा. रियल स्टेट, तो वो वीजा ऑफिसर मुझे जरा हैरान हो के देख रही है कि रियल स्टेट वो अपने एक्सेंट में नहीं. सो द वीजा ऑफिसर आस्क यू कि आप किस मेजर में जा रहे? नहीं, उन्होंने पूछा कि कौन कौन से सब्जेक्ट आप, विच सब्जेक्ट आर यू टेकिंग. ओह अच्छा, विच सब्जेक्ट्स आर यू टेकिंग. तो वो तो मैंने पहले से याद किए हुए थे 3-4, और उसमें मैंने जो अपने वालिद साहब और बिजनेस का बताया था कि रियल स्टेट,
تو اس ٹائم میرے منہ سے وہ ریئل اسٹیٹ تو آپ نے بولا کہ ریئل اسٹیٹ کا سبجیکٹ پڑھوں گا. ریئل اسٹیٹ سبجیکٹ. تو جب وہ ٹائپنگ کری تھی تو انہوں نے میری طرف دیکھا, وہ بولا کہ ریئل اسٹیٹ. تو میں نے اسی ٹائم بس ذہن میں آیا, میں نے بولا آفیسر آئی ایم لٹل بٹ کنفیوزڈ. تو آگے سے انہوں نے بولا نہیں سوری. اس کے بعد انہوں نے بولا کہ ریئل اسٹیٹ. تو میں نے بولا نہیں, دوسرے سبجیکٹ کا نام بتا دیا. تو اس کے بعد میں نے ان کو بولا کہ آفیسر آئی ایم لٹل بٹ کنفیوز. تو انہوں نے آگے سے بولا نو یو آر ڈوئنگ گڈ. تو بس ادھر سے مجھے سمجھ آ گئی کہ وہ نہیں, ایکچولی اگر آپ غلطی بھی کرتے ہیں دیٹ از ٹوٹلی فائن. مینی اسٹوڈنٹس تھنک کہ ہم کنفیوز ہو جائے یا ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہم ریفیوز ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ غلطی کر دیں اور آپ کو پتہ لگا کہ یہ غلط ہے, یو شوڈ obviously apologize and say کہ آئی ایم کنفیوز یا آئی ایم نروس. تو وہ سمجھ جاتے ہیں کہ ان کا ایکسپیرینس اس طرح ہے. جو آپ کے ساتھ ہوا یوزلی, وہ آفیسر سوچ رہا ہوگا کہ بھائی ریئل اسٹیٹ کون سا سبجیکٹ ہے جو یہ اپنے فرسٹ سیمسٹر میں پڑھ رہا ہے. بالکل بالکل. اور دوسرے یہ کہ شیان بھائی وہاں پر جب میں یونیورسٹیز کے نیم بھی لے رہا تھا نا, تو باقاعدہ سوچ کے اس طرح وہی بات ہوگی, روبوٹکس آنسر نہیں دے رہا تھا, باقاعدہ سوچ کے دے رہا تھا. تو وہاں سے بھی وہ کنونس ہو رہے تھے کہ چلیں گے. نہیں یار, یہ آپ کی اپنی محنت ہے کہ یو ورک ویری اسمارٹ اینڈ ہارڈ. اور اللہ نے صرف مجھے اس راستے کا مطلب آئی واز اے پورشن آف دس کہ میری ذریعے ہوا, لیکن اوبیسلی آپ کا محنت سب سے زیادہ لگا ہے اس میں, بیکاز اٹ واز یور ایفرٹس اینڈ ایوری تھنگ, آئی اسٹل ریمبر. تو اگین مینی کنگریچولیشنز ٹو یو. اور جولائی میں آپ ویسے بھی آ رہے ہیں شکاگو, تو دوبارہ ملاقات ہوگی, دوبارہ ایک ولاگ بنائیں گے انشاءاللہ. تو آل دو اسٹوڈنٹس ہو از واچنگ ہز اسٹوری, تو بھائی آپ نے صرف ایک سٹیپ لینا ہوتا ہے, باقی پروسیس ہو نہ ہو, ویزا لگے نہ لگے, وہ اللہ کے ہاتھ میں. لیکن ایٹ لیسٹ یو ٹوک اے اسٹیپ فار یور سیلف. جس طرح اس نے ایک سٹیپ لیا, پورے فیملی میں ہی از دا فرسٹ ممبر آف ہز فیملی کہ جس کا امریکہ کا ویزا لگا. اور اگین نہ 50 لاکھ لگے اس کے, نہ 40 لاکھ لگے, ان ویری لو بجٹ یہ اپنے پاکستان سے آرام سے نکل رہے. ابھی آیا نہیں ہے لیکن جولائی میں آ جائے گا انشاءاللہ. تو الحمدللہ, سو ہیپی فار یو انشاءاللہ. اور دوبارہ جب آپ یہاں آئیں گے تو اگین وی ول ہیو اے گڈ کمپنی ہیئر. اور بس ابھی تو آپ کو میرے ساتھ ہی آ رہے ہیں. آئی تھنک یو آر لوکنگ فار اکوموڈیشن ان شامبرگ اور گلینڈیل. جی شامبرگ میں. تو جیسے ہی اس کا اکوموڈیشن ہوتا ہے تو بھائی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گا کہ جب اسٹوڈنٹ یہاں پہ آتا ہے تو کتنا خرچہ ہوتا ہے اکوموڈیشن کا, اینڈ ہاؤ یو کین چوز لائک ادر اسٹوڈنٹس فار یور سیلف کہ ان آرڈر ٹو ڈیوائڈ دا رینٹ. تو اس نے بھی اس طرح کیا ہے کہ 2 اسٹوڈنٹس اور اس نے دیکھ لیے اور اس کا رینٹ ڈیوائڈ ہو گیا ہے. سو دس از واٹ یو کین ڈو بائی ورکنگ اسمارٹ ناٹ ہارڈ. تو تھینک یو سو مچ افرسیاب, اینڈ انشاءاللہ آئی ول بی سیئنگ یو اگین ان شکاگو اگین بہت جلد. تو مینی کنگریچولیشن کہ آپ نے ہمیں پاکستان کے 2 بجے آج ٹائم دیا ہے. نہیں کوئی بات نہیں. تھینک یو سو مچ شیان بھائی, آپ نے ہمارے ساتھ اتنی محنت کی. جزاک اللہ برو. انسپائرڈ ہیں آپ سے, اور اللہ آپ کو بھی کامیاب کرے انشاءاللہ. تو ٹھیک ہے بردر, انشاءاللہ سی یو سون. اللہ حافظ. اور اللہ حافظ. جزاک اللہ. میک شیور کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیکاز آگے ہمارے بہت پوڈ کاسٹ آنے والے ہیں جس سے آپ لوگوں کا فائدہ ہوگا, کیونکہ ہر اسٹوڈنٹ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرے گا کہ کیا اس نے مختلف کیا دوسرے اسٹوڈنٹ سے, اینڈ اٹ ول بی ویری ہیلپ فل فار یو گائز. تو انشاءاللہ سی یو ان اندر ویڈیو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.